बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज के जदीद दौर में हर कारोबार, हर अदारा, हर बिजनेस चाहता है कि उसका ऑनलाइन वजूद मौजूद हो। ऑनलाइन वजूद से मुराद ये है कि गूगल में या किसी भी और प्लेटफॉर्म पे आप जब नाम नॉर्मली हम गूगल यूज़ करते हैं, आप किसी इदारे का नाम लिखते हैं, उस पर आप लिखते हैं पंजाब यूनिवर्सिटी या PU.edu.pk या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। हमने कोई काम भी आज करना हो, कोई अपने थीसिस के हवाले से रिसर्च करनी हो, हम किसी जॉब के लिए अप्लाई करना हो, हत्ता कि यूटिलिटी जो बिल्स हैं वो डाउनलोड करने हों, ट्रांसफ़र पोस्टिंग का कोई आर्डर डाउनलोड करना हो, या कोई और इस हमें इंफॉर्मेशन दरकार हो, तो फिर हम गूगल में जाके मुतल्लका अदारे या बिज़नेस की जो वेबसाइट है उसका एड्रेस लिखते हैं। इन वेबसाइट बुनियादी तौर पे वो प्लेटफॉर्म है जिसके ज़रिए से कोई भी अदारा, कोई भी डिपार्टमेंट, कोई भी फ़र्द अपनी ऑनलाइन शनाख्त बनाता है। तो हम देखते हैं कि वेबसाइट क्या होती है और उसके लिए कौन कौन सी चीज़ें वेबसाइट के लिए ज़रूरी होती हैं। तो हम चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और हम मुख्तसरन देखते हैं कि एक वेबसाइट के लिए कौन कौन सी चीज़ें दरकार होती हैं, उनका क्या नाम है और उनका इस्तेमाल क्या है। बुनियादी चीज़ें हम देखेंगे वेबसाइट की। तो चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। जी, हम कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ गए हैं। अब वेबसाइट को देखें, अगर हम डिफाइन करें, अ वेबसाइट इज अ कलेक्शन ऑफ रिलेटेड नेटवर्क वेब रिसोर्सेज such as web pages, multimedia content, which are typically identified with a common domain name and published on at least one web server. Examples are, अब यहाँ अगर आप देखें तो वेबसाइट क्या है कि जो उस पे वेब पेजेस होंगे, उसके अलावा कंटेंट से मुराद है कि जो भी आप लिखेंगे वो वेबसाइट पे, जो भी आप तहरीर करेंगे किसी भी टॉपिक पे लिखेंगे वो कंटेंट होगा, वो इमेज हो, कोई तस्वीर हो, वो आपका कोई वीडियो हो, वो सारा। तो इसे डोमेन नेम होता है। नीचे अगर हम देखें तो डोमेन को डिफाइन किया, टॉप डोमेन, TLD, टॉप लेवल डोमेन। और डोमेन क्या होता है, जिस तरह आप वेबसाइट का एड्रेस गूगल में लिखते हैं तो आप लिखते हैं .org, .net, .pk, ये सारे डोमेन हैं। होस्टिंग, वेब होस्टिंग और वेब होस्टिंग सर्विस प्रोवाइडर, यानी जो होस्टिंग जो है असल में वो जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म प्रोवाइड होता है उसे कहते हैं वेब होस्टिंग, कि जिस पर वो आपकी वेबसाइट रन करेगी। ऑनलाइन जो उसकी एग्जिस्टेंस है वो वेब होस्टिंग होती है। होस्टिंग अलहदा चीज़ है, डोमेन अलहदा है। होस्टिंग से होस्टिंग होता है मेज़बान, यानी जिस पे उस वेबसाइट ने चलना है। Service, जो business that provides the technology and services needed for the website or web page to viewed in the internet। तो इंटरनेट पे जो हम देखते हैं वो जो इसकी एग्जिस्टेंस है ऑनलाइन सारी, वो बुनियादी तौर पे होस्टिंग की वजह से है। अब होस्टिंग जो है जिस कंपनी से आप ले रहे हैं उससे डोमेन लें, उससे भी ले सकते हैं, अलग भी ले सकते हैं। आप अगर रिक्वायरमेंट देखें, और डोमेन नेम क्या होता है, जैसे .com, .org, .pk, .net। वेबसाइट बिल्डिंग सॉफ्टवेयर, ये डिफरेंट वेबसाइट बिल्डिंग सॉफ्टवेयर हैं जिसमें सबसे ज़्यादा जो है वो वर्डप्रेस यूज़ होता है। उसके अलावा विक्स है, शॉपिफाई है या ब्लॉगर्स है, वो डिफरेंट वेबसाइट सॉफ्टवेयर्स हैं। वेबसाइट होस्टिंग आइदर मैनेज्ड बाय द वेबसाइट बिल्डर और सेपरेट, यानी ये हम पढ़ रहे हैं रिक्वायरमेंट, क्या चीज़ें ज़रूरत हैं हमें वेबसाइट के लिए। अब होस्टिंग, जिस कंपनी से आप वेबसाइट लेंगे उसकी भी होस्टिंग ले सकते हैं, यानी जिससे आपने डोमेन नेम लिया, आप किसी और से भी डिफरेंट से भी ले सकते हैं, यानी ये जो है अलग-अलग भी ले सकते हैं, सेम भी। आपका वो इमेज कोई होगा ताकि आप प्रोफेशनल उस पर नजर आए। SSL सर्टिफिकेट क्या होता है, सिक्योर सॉकेट लेयर, मतलब ये होता है कि देखें उसमें सारा हमारा डाटा मौजूद होता है वेबसाइट में। आपका उसमें पासवर्ड होता है, बाज़ औक़ात कोई अकाउंट की डिटेल होती है,
تو سب کو آن لائن جو سیکیور کرنے کا سسٹم ہے اس سسٹم کا نام ہے SSL سرٹیفکیٹ، یعنی سیکیور ساکٹ لیئر۔ اس کے علاوہ ویب سائٹ ٹیمپلیٹ ڈیزائن، وہ جو آپ جب ہم ویب سائٹ کو کھولتے ہیں تو جو ہمیں اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے نا، اس کو ٹیمپلیٹ یا ڈیزائن کہتے ہیں۔ اس کو بیسیکلی اس کا ٹیکنیکل نام ہے تھیم۔ جب ہم کوئی بھی ویب سائٹ اوپن کرتے ہیں تو ویب سائٹ کھلنے کے بعد جو پہلا امیج، جو پہلی چیز ہمیں سامنے کمپیوٹر پہ نظر آتی ہے اس کو تھیم کہتے ہیں۔ اس کو ٹیکنیکل زبان میں فرنٹ اینڈ بھی کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ امیجز جو ہیں وہ آپ خود سے بھی بنا سکتے ہیں، آپ کوئی آن لائن بھی لے سکتے ہیں، کوئی سٹاک امیجز ہیں وہاں سے بھی لے سکتے ہیں اپنی ویب سائٹ کے لیے۔ اس کے علاوہ امیجز ایڈیٹر بھی ہونا چاہیے، تاکہ اگر کوئی امیج، کوئی تصویر ہے، کوئی پکچر ہے، آپ چاہتے ہیں اس کی ڈائمینشن چینج کرنا چاہتے ہیں یا اس کا سائز چینج کرنا چاہتے ہیں، اس کو کراپ کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی آپ کر سکیں۔ Logos are symbols made up of text and images that help us identify brand۔ اب لوگو جو ہے وہ کوئی پکچر بھی ہو سکتی ہے، کوئی ڈیزائن بھی ہو سکتا ہے، کوئی ٹیکسٹ بھی ہو سکتا ہے جو کمپنی کی شناخت ہوتی ہے۔ گوگل انالیٹکس جو ہے یہ گوگل کا ایک ٹول ہے جو ہمیں اپنی ویب سائٹ کی پرفارمنس بتاتا ہے کہ ویب سائٹ کی پرفارمنس کیسی ہے، کتنے لوگوں نے اس کو وزٹ کی، کب وزٹ کیا، کب نہیں کیا، کون سا کنٹینٹ بہتر پرفارم کر رہا ہے، کون سا نہیں کر رہا۔ یہ سارا کچھ ہمیں گوگل انالیٹکس بتاتا ہے۔ تو یہ ہم نے اس کی بنیادی چیزیں ہم نے دیکھی ہیں جو ویب سائٹ کے لیے ریکوائرڈ ہیں، اور بھی کافی چیزیں ہیں، یہ چند دیکھیں جو بنیادی ہم نے ڈسکس کی۔ جی آپ نے دیکھا کہ ہم نے ویب سائٹ اور اس کے علاوہ ویب سائٹ کو دیکھا کہ ویب سائٹ کو کہتے کیا ہیں یا اس کو ڈیفائن کیا ہم نے۔ اس کے بعد ہم نے ڈومین، SSL کیا ہوتا ہے، امیج کیا ہوتا ہے، اسی طرح سے ویب سائٹ کی اور بنیادی جو چیزیں درکار ہے ویب سائٹ کے لیے وہ ہم نے دیکھی، اور ہم آنے والی ویڈیوز میں اس کو ان ڈیپتھ، ان تفصیل میں ہم ویب سائٹ کی مختلف چیزوں کو بھی ڈسکس کریں گے۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ جو ہم نے بنیادی اس کے انگریڈینٹ یا اجزاء یا اس کے لوازمات ویب سائٹ کے بتائے وہ آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے، اور آئندہ کبھی بھی آپ سے کوئی ویب سائٹ کے حوالے سے سوال کرتا ہے یا آپ کے اپنے ذہن میں ویب سائٹ کے حوالے سے کوئی بات آتی ہے تو آپ کو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ یاد آئیں گی، اور آنے والے وقت میں کبھی آپ کے استعمال میں آپ کو ضرورت پڑے تو یہ آپ کے لیے مفید بھی ثابت ہوں گی۔ تھینک یو، خدا حافظ۔